अस्सलामुअलैकुम प्यारे दोस्तों। रहबर अदब यूट्यूब चैनल में एक बार फिर आपका खैर मकदम है। प्यारे दोस्तों, आज हम लेकर आए हैं कल का JKPSC उर्दू का क्वेश्चन पेपर जो कि हम सॉल्व करेंगे। तो चलो शुरू करते हैं। सवाल नंबर 1 था, अकबर इलाहाबादी की पैदाइश कहाँ हुई थी? इसका सही जवाब था इलाहाबाद, लेकिन ये यहाँ पर ऑप्शंस में नहीं दिया हुआ था, तो इसका जवाब लखनऊ भी हो सकता है। सवाल नंबर 2 है, दर्ज झैल शेर किसका है? शेर मेरे हैं गो खास पसंद, पर मुझे गुफ्तगू आवाम से है। इसका जवाब है मीर तकी मीर। पतरस बुखारी के इंशाया मरहूम की याद में मरहूम लफ्ज़ का इस्तेमाल किसके लिए किया गया है? जवाब है दोस्त के लिए। खाका नामदेव माली का मुसन्निफ कौन है? जवाब है मौलवी अब्दुल हक। साहिल और समंदर में एहतिशाम हुसैन ने किन दो मुल्कों के सफ़र से मुतल्लिक अपने तासुरात व वाक़ात को बयान किया है? जवाब है अमेरिका और इंग्लिस्तान। दर्ज झैल में से किस नावल की तख्लीक दहली में हुई? जवाब है तौबतुन नसूह। दर्ज झैल में से किस किरदार का ताल्लुक प्रेमचंद की अफसाना कफन से नहीं है? जवाब है दुनिया, जो कि गौदान का किरदार है। टोबरटेक सिंह का असल नाम क्या है? जवाब है बिशन सिंह। झैल में से किस अफसाना निगार का ताल्लुक तरक्की पसंद तहरीक से नहीं है? जवाब है इंतज़ार हुसैन, जिनका ताल्लुक जदीदियत से है। झैल के किस शायर की शनाख्त कसीदा निगार के तौर पर है? जवाब है मिर्ज़ा सौदा। नज़ीर अकबर आबादी का असल नाम क्या था? जवाब है शेख वली मोहम्मद। झैल में से मरसिया की अजाई तरकीब की सही तरतीब क्या है? जवाब है सीपाट, चेहरा, सरापा, रुखसत, आमद, रजज़, रज़म, शहादत, बैन। अकबर इलाहाबादी ने अपनी शायरी के ज़रिए किस तहज़ीब की पासदारी पर ज़ोर सरफ किया है? जवाब है मशरक़ी तहज़ीब। नज़्म साकीनामा इकबाल के किस शेरी मजमूए में शामिल है? जवाब है बाली जिब्रील। दर्ज झैल किरदार किस ड्रामे से ताल्लुक़ रखते हैं? नौशाबा, फरीदूं। जवाब है ज़हाक। अमानत लखनवी का ड्रामा इंदर सबा कब लिखा गया? जवाब है ए पार्ट 1852। ड्रामा आगरा बाज़ार उर्दू के किस शायर के अहद और माशरत की अक्कासी पर मबनी है? जवाब है नज़ीर अकबर आबादी। ड्रामा अनारकली के मुसन्निफ का नाम क्या है? इम्तियाज़ अली ताज। झैल में से कौन सा किरदार नावल आग का दरिया का नहीं है? जवाब है मंगल, जो कि एक चादर मेलिसी का किरदार है। सवाल है, झैल के किस नावल में पंजाबी तहजीब व सकाफ़त की तर्जुमानी मिलती है? जवाब है एक चादर मेलिसी। झैल में दो बयानात दर्ज हैं, इनकी रोशनी में सही जवाब की निशानदही कीजिए। सादत हसन मंटू अपने अहद का बेबाक तर्जुमान है। इसने जिनसी मौज़ूआत को भी बखूबी पेश किया है। कौल दोम है, सादत हसन मंटू ने सिर्फ तवायफ की ज़िंदगी को मौजू बनाया है। कौल एक इनमें सही है, कौल दोम गलत है, इसलिए इसका जवाब डी पार्ट है। कौल एक सही और दोम गलत है। बिलराज मेनरा का अफसाना वो किस तहरीक के ज़ेर असर लिखा गया अफसाना है? जवाब है जदीदियत। काजी अनाम हुसैन किस अफसाने का मरकज़ी किरदार है? जवाब है पीतल का घंटा।
بوتیکا یا پوئٹکس کس کی کتاب ہے؟ جواب ہے ارسطو۔ شمس الرحمن فاروقی کی کتاب شعر شور انگیز کس کی شاعری کی تشریح و تنقید پر محیط ہے؟ جواب ہے میر تقی میر۔ ناٹک ساگر کے مصنفین کون ہیں؟ جواب ہے محمد عمر و نور الہی۔ ذیل میں ڈرامہ نگار اور ان کے ڈرامے کے نام دیے گئے ہیں، صحیح جوڑ کی نشاندہی کیجیے۔ جواب ہے اس کا بی پارٹ، امانت، اندر صبا، حبیب تنویر، آگرہ بازار، آگاہ حشر کشمیری، یہودی کی لڑکی، محمد مجیب، خانہ جنگی۔ درج ذیل میں سے کون سا بیان صحیح نہیں ہے؟ باغ و بہار اردو نثر کی پہلی کتاب ہے، ڈی پارٹ جو ہے جواب اس کا یہی صحیح نہیں ہے، باقی تینوں صحیح ہے۔ سوال ہے درج ذیل ناولوں کے سن تصنیف کے اعتبار سے صحیح ترتیب بتائیے۔ اس کا جواب ہے سی پارٹ فسانہ آزاد جو کہ 1880 میں لکھا گیا۔ اس کے بعد فردوسی بری کی باری آتی ہے جو کہ 1899 میں لکھا گیا۔ اس کے بعد گاودان 1937 میں لکھا گیا۔ اس کے بعد آگ کا دریا 1959 میں لکھا گیا۔ درج ذیل ادبی تحریکات و رجحانات کی صحیح تاریخی ترتیب کی نشاندہی کیجیے۔ اس کا جواب ہے بی پارٹ، پہلے آئے گا ترک ایہام گوئی کی تحریک، علی گڑھ تحریک، ترقی پسند تحریک اور جدیدیت۔ سر سید نے تہذیب الاخلاق کا اجرا کب کیا؟ اصل میں اس کا صحیح جواب 1870 تھا، لیکن یہاں پر یہ کوئی آپشن ہی نہیں تھا، تو اس کا جواب 1871 بنتا ہے۔ ذیل میں سے کس کا تعلق اصلاحی زبان کی تحریک سے تھا؟ جواب ہے مرزا مظہر جانی جانا۔ انجمن پنجاب کا قیام کب عمل میں آیا تھا؟ جواب ہے سی پارٹ 1865۔ غالب کے خطوط کا مجموعہ اردوائی معلیٰ کے پہلے حصے کی اشاعت کب عمل میں آئی؟ اس کا جواب ہے 1869۔ خواب باقی ہے کس کی سوانح ہے؟ جواب ہے ڈی پارٹ آل احمد سرور۔ کتب مشتری کس بادشاہ کی عشقیہ داستان ہے؟ جواب ہے محمد قلی قطب شاہ۔ عہد غالب کے کس شاعر نے قصیدہ نگاری میں نام کمایا؟ جواب ہے شیخ محمد ابراہیم ذوق۔ ذیل میں سے کس ناول میں دلی کے زوال پذیر معاشرے کی ترجمانی ملتی ہے؟ جواب ہے توبۃ النصوح۔ مرزا دبیر کس کے شاگرد تھے؟ جواب ہے میر ضمیر۔ درج ذیل شعر کس کا ہے؟ روشن جمال یار سے ہے انجمن تمام، دہکا ہوا ہے آتش گل سے چمن تمام۔ جواب ہے حسرت موہانی۔ دیوان زادہ کس شاعر کا دیوان ہے؟ جواب ہے سی پارٹ شاہ حاتم۔ درج ذیل شعراء میں سے کس کا تعلق ترقی پسند تحریک سے نہیں ہے؟ جواب ہے میراجی جن کا تعلق حلقہ ارباب ذوق سے تھا۔ ذیل کے ناقدین میں سے کس کا تعلق جمالیاتی تنقید سے ہے؟ جواب ہے سی پارٹ شکیل الرحمن۔ ایک اور سوال ہے، ذیل میں دو بیانات درج ہیں، ان کی روشنی میں صحیح جواب کی نشاندہی کیجیے۔ علی گڑھ تحریک نے نثری ادب کے فروغ میں نمایاں کردار ادا کیا، یہ بیان صحیح ہے۔ علی گڑھ تحریک سے قبل اردو میں نثری ادب کا وجود ہی نہیں تھا، یہ بیان بالکل غلط ہے۔ اس کا جواب ہے بی پارٹ، بیان ایک صحیح جبکہ دوسرا غلط ہے۔ درج ذیل میں سے کون غیر افسانوی نثر کے زمرے میں نہیں آتا؟ جواب ہے ناولٹ۔ انجمن ترقی پسند مصنفین کی پہلی کل ہند کانفرنس کب اور کہاں منعقد ہوئی تھی؟ جواب ہے 1936 لکھنؤ۔ درج ذیل میں سے کس ناقد کو مابعد جدیدیت کا علمبردار کہا جاتا ہے؟ جواب ہے گوپی چند نارنگ۔ ذیل میں سے کون سا جریدہ
जदीदियत का तर्जुमान है? जवाब है शब खून। सवाल है, झैल के अफसानों में से कौन सा अफसाना मंटू का अफसाना नहीं है? जवाब है लाल शलवार। झैल में से किस नाकिद की शनाख्त मार्कसी नाकिद के तौर पर है? जवाब है मोहम्मद हसन। हामिदी कश्मीरी ने उर्दू तनकीद में किस नए तस्वुर की बुनियाद डाली? जवाब है इक्तिशाफी तनकीद। उर्दू के किस अफसाना निगार के अफसानों में देवमालाई और दास्तानी रंग पाया जाता है? जवाब है इंतज़ार हुसैन। मवाज़िना अनीस व दबीर के मुसन्निफ़ का नाम क्या है? शुबली नामानी। रियासत जम्मू व कश्मीर में उर्दू अदब किसकी किताब है? जवाब है हामिदी कश्मीरी। गुबार खातिर का ताल्लुक़ किस सिन्फ़ अदब से है? जवाब है मकतूब। गज़ल का वो शायर जिसमें शायर अपना तखल्लुस इस्तेमाल करता है, इसे गज़ल की इस्तिलाह में क्या कहते हैं? जवाब है मक्ता। दर्ज झैल में से किस खातून नावल निगार का ताल्लुक़ जम्मू कश्मीर से है? जवाब है तरन्नुम रियाज़। नावल बुलंदियों के ख्वाब का मुसन्निफ़ कौन है? जवाब है हामिदी कश्मीरी। बर्फ़ आशना परिंदे के मरकज़ी किरदार का नाम क्या है? जवाब है शीबा। प्रेमनाथ परदेसी के अफसाना बहते चिराग का मरकज़ी ख्याल क्या है? जवाब है तवहम परस्ती। प्रेमनाथ परदेसी नज़रियाती एतबार से किस फ़िक्र के तर्जुमान थे? जवाब है तरक्की पसंदी। निर्वाण किसका अफसानवी मजमुआ है? जवाब है आनंद लहर। दर्ज झैल अफसानवी मजमुए किस मुसन्निफ़ के हैं? कांच की दुनिया, अंधेरे उजाले, इश्क का चांद, अंधेरा, डल के बासी, सात रंग का सपना। जवाब है पुष्कर नाथ। नूरशाह के अफसानवी मजमुए बेगाठ में कुल कितने अफसाने हैं? जवाब है 10। दर्ज झैल किरदार किस अफसाने से ताल्लुक़ रखते हैं? जूनी पुष्कर। जवाब है बेगाठ की नाव। अफसानवी मजमुआ कागज़ का वासुदेव के मुसन्निफ़ का नाम क्या है? जवाब है प्रेमनाथ दर। जम्मू कश्मीर में उर्दू अदब की नशोनुमा किसकी तसनीफ़ है? जवाब है ब्रिज प्रेमी। किताब नवरस का मुसन्निफ़ कौन है? जवाब है इब्राहिम आदिल शाह, जिन्हें जगत गुरु भी कहा जाता है। फसाने अजाइब की अहमियत किस हवाले से है? जवाब है पुरतकल्लुफ़ और फ़ारसी आमेज़ अंदाज़ बयान। किताब हिंद आर्याई और हिंदी किसकी तसनीफ़ है? जवाब है सुनीति कुमार चटर्जी। दीदे तर किसके कलाम का मजमुआ है? जवाब है मीर गुलाम रसूल नाज की। उरूस तमन्ना किसकी तसनीफ़ है? जवाब है हामिदी कश्मीरी। उर्दू में इस सिन्फ़ शेर को क्या कहते हैं जिसमें शायर अपने महबूब की बेवफाई और तगाफुल पर तनज़ करता है और इसे खरी खरी सुनाता है? जवाब है वासोख्त। जम्मू कश्मीर में लाला मराखरा सराफ ने किस नाम से अपना बाज़ाब्ता उर्दू अखबार जारी किया था? जवाब है रणबीर। जब कलाम में किसी लफ्ज़ को इसके हकीकी मायने के अलावा किसी दूसरे मायने में इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन इसके अंदर मानवी मुनासिबत और ताल्लुक़ मौजूद होता है, तो इसे शहरी इस्तिलाह में क्या कहते हैं? जवाब है मजाज। कदीम उर्दू की तश्कील बराह रास्त दोआबा की खड़ी बोली और जमुना पार की हरियाणवी के ज़ेर असर हुई है। उर्दू की इब्तिदा से मुतालिक ये नज़रिया किसका है? इसका सही जवाब है मसूद हुसैन खान। लेकिन उर्दू के मुतालिक जो नज़रिया शौकत सब्ज़वारी ने भी पेश किया है दोआबा में, इसका ये जवाब भी हो सकता है। झैल में 2 कौल दिए गए हैं, इनकी रोशनी में दिए गए सही जवाब की निशानदही कीजिए। ईहाम शायरी में ऐसे ज़ू मायने अल्फाज के इस्तेमाल से इबारत है जिनके 2 मायने हों, एक करीब और दूसरे बईद के। कौल 1 बिल्कुल सही है। ईहाम के चलन ने उर्दू शायरी को मानवी पेचीदगी से आज़ाद किया। कौल 2 बिल्कुल गलत है, क्योंकि ईहाम रुकावट बन गई थी उर्दू शायरी में, इसलिए इसका सही जवाब कौल 1 सही और 2 गलत है। उर्दू का पहला साहिबी दीवान शायर किसको करार दिया जाता है? कुली कुतुब शाह।
ذیل میں سے کس شاعر کا تعلق بہمنی دور سے ہے؟ جواب ہے فخرالدین نظامی۔ درج ذیل شعر کس شاعر کا ہے؟ تجھ لب کی صفت لالے بدخشاں سو کہوں گا، جادو ہے تیرے نین غزالہ سو کہوں گا۔ اس کا جواب ہے ولی دکنی۔ مندرجہ ذیل شعر میں کس صنعت کا استعمال کیا گیا ہے؟ بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق، عقل ہے محو تماشائے لب بام بھی۔ اس شعر میں حضرت ابراہیم اور نمرود کا واقعہ پیش ہوا ہے، اس لیے اس میں تلمیح کا استعمال کیا گیا ہے۔ عجائب القصص کس کی تصنیف ہے؟ جواب ہے شاہ عالم ثانی۔ تشبیب کس صنف کے اجزائے ترکیبی کا حصہ ہے؟ جواب ہے قصیدہ۔ درج ذیل میں سے کون مثنوی سحر البیان کا کردار نہیں ہے؟ جواب ہے گل بقاولی۔ ذیل میں سے کون مرثیے کا جزو نہیں ہے؟ جواب ہے مدح۔ حالی کی تصنیف مقدمہ شعر و شاعری کا تعلق کس صنف سے ہے؟ جواب ہے تنقید۔ اردو میں جدید نثر کا آغاز کس ادبی تحریک کے زیر اثر ہوا؟ جواب ہے علی گڑھ تحریک۔ غبار خاطر کی ادبی اہمیت کس حوالے سے ہے؟ جواب ہے طرز نگارش۔ فوائد الناظرین رسالہ کے مدیر کون ہے؟ اس کا جواب ہے ماسٹر رام چندر، جو کہ دلی کالج سے تعلق رکھتے تھے۔ مندرجہ ذیل شعر کے شاعر کے دیوان کا پہلا شعر ہے۔ نقش فریادی ہے کس کی شوخی تحریر کا، کاغذی ہے پیرہن ہر پائے کرے تصویر کا۔ جواب ہے غالب۔ ذیل کے کس ناول میں طوائف کی زندگی کے حوالے سے لکھنوی تہذیب کی ترجمانی کی گئی ہے؟ جواب ہے امراؤ جان ادا۔ کنور ادیبان کس داستان کا کردار ہے؟ جواب ہے رانی کیتکی کی کہانی۔ 5 مصروں پر مشتمل بند کو شعری اصطلاح میں کیا کہتے ہیں؟ جواب ہے مخمس۔ اردو کے کس ادیب نے اردو زبان کے آغاز کا ماخذ برج بھاشا کو قرار دیا ہے؟ جواب ہے محمد حسین آزاد۔ شعر کی موزونیت اور وزن کے تعین سے متعلق علم کو کیا کہتے ہیں؟ جواب ہے علم عروض۔ غزل اردو شاعری کی آبرو ہے، یہ قول کس کا ہے؟ جواب ہے رشید احمد صدیقی۔ اس صنف شاعری کو کیا کہتے ہیں جس میں کسی شہر، علاقے یا آبادی کی بربادیوں اور تباہ کاریوں کو دردمندی کے ساتھ پیش کیا جاتا ہے؟ جواب ہے شہر آشوب۔ مثنوی قدمرao پدمرao کی تخلیق کس سلطنت کے عہد میں ہوئی؟ جواب ہے بہمنی سلطنت۔ زمانی ترتیب کے لحاظ سے صحیح ترتیب والے جواب کی نشاندہی کیجیے۔ اس کا جواب ہے ڈی پارٹ صبرس، جو کہ 1635 میں لکھی گئی۔ اس کے بعد لکھی گئی کربل کتھا 1732 میں۔ اس کے بعد عجائب القصص 1792 میں لکھی گئی۔ اس کے بعد باغ و بہار کا نمبر آتا ہے جو کہ 1802 میں لکھی گئی۔ آخری سوال ہے میر حسن سے میر انیس کا کیا رشتہ تھا؟ جواب ہے میر انیس میر حسن کے پوتے تھے۔